अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? यकीनन ठीक होंगे। तो मैं लेकर आ चुकी हूँ पारस वाइल्ड फ्लावर मैन की 64 बहुत ही यम्मी चीज़ी सी एपिसोड। तो बहुत ही प्यारी है। सब काम छोड़ दीजिए, जल्दी से किस को सुने और मैं भी बिना टाइम ज़ाया किए चलती हूँ किसकी तरफ। लेट्स स्टार्ट। मुस्कुरा क्यों रहे हो बेशर्म? दुख और गुस्से से हातिब की आंखें सुर्ख हुईं। मैं अहम हूँ आपके लिए। इब्राहिम के सवाल में एक शौक ही थी जो इस वक्त हातिब को इस पर बहुत सूट महसूस हुई। अगर तुम मर न रहे होते तो झूठ बोल देता, टाल देता, लेकिन अभी रिस्क नहीं ले सकता। वो ऐसे इतराफ करते बहुत खूबसूरत लगता, ये इब्राहिम ने महसूस किया। मतलब हूँ अहम। इब्राहिम पर बचपना सवार था। हातिब ने सर्द नजरों में लेते ही मुंह फेरा। बकवास आदमी। हातिब बड़बड़ाया तो इब्राहिम की मुस्कुराहट हंसी बनी। हातिब ने वापस गर्दन घुमाकर इसे देखा जो हमेशा से चमक दमक रखता आदमी मशीनों की जद में आकर मुरझा चुका था। पर आफरीन उसकी मुस्कुराहट पर जो अब भी जाविदा थी, दुखते दिल में जान डालने वाली। मैं आपको अकेला करके मरना भी नहीं चाहता। मेरे जिस्म में जिस तरह खून गर्दिश कर रहा है वैसे आपसे वफादारी भी दौड़ रही है, पर कभी कभी अहमियत जता देनी चाहिए। मौत का क्या भरोसा जनाब। हातिब ने इसे देखते ही नजर लम्हा भर चुराई, फिर हाथ बढ़ाकर उसका जबड़ा थपका जिसमें नरमी भी थी और थोड़ा गुस्सा भी। बेटा एक बार ठीक हो लो तुम, फिर तुम्हारे अंदर की ये मलका जज्बात में बजाते खुद अनइंस्टॉल करूंगा। और खबरदार अगर तुमने इस जुबान से ये मरने की मनहूस बात दोबारा निकाली। हाथ देखा है मेरा? जिसे पड़े न इसे 10 दिन दिन में भी तारे नजर आते हैं। इब्राहिम की शरारत भरी मुस्कुराहट ने हातिब को इतना जिज किया कि वो उठ गया, जबकि इब्राहिम ने जल्दी से महबूबा वाले पोज की तरह जाते हातिब का हाथ पकड़ा। अमीर साहब ने एक लहू और शाम गोरी दी। इब्राहिम उसकी चढ़ पर दिल तक ठंडा हुआ। ये औरतों वाले काम करने ज़रूरी हैं। हातिब ने अपना हाथ इस लोफर बने इब्राहिम के हाथ से झटका तो इब्राहिम फिर हंसा और शायद हातिब का डरा सहमा दिल भी कुछ ठीक हुआ। आपसे प्यार हो गया है। इब्राहिम की कमीनगी लौट चुकी थी और अब तो हक बनता था अमीर साले के हौसलों के जनाजे निकालने का। बहुत सताया था तो इब्राहिम क्या उसे पीछे रहता। लानत हो तुम्हारे इस प्यार पर। सुहाना को कहता हूँ लगाम डालें तुम्हें। बीमार पड़कर हरकतें भी खराब हो रही हैं तुम्हारी, बल्कि गंदी। हातिब ने इसी हाथ से इसे सर पर हल्का सा झांपड़ दिया, पर इब्राहिम को अब भी गैरत ना आई। देखो ऐसे मत देखो। इब्राहिम ने बेखुद नजरें डालते देखा तो हातिब ने इधर उधर कुछ उठाकर मारने को तलाशना चाहा। यार एक गाल पर ही से ही चुम्मी ले लेना, जोर की आ रही है। हातिब ने काउच पर पड़े दोनों कुशन इस हबीज को दे मारे। गो टू टॉयलेट अगर जोर की आ रही है, लफंगा। हातिब ने कमरे से निकलते खूब लानते बरसाई, जबकि हातिब के जाते ही वो मुस्कुराया, लेकिन मुस्कुराहट में दर्द शामिल हुआ। सुनो, मैं चाहता हूँ तुम कमीनों की तरह ऐसे ही हंसते रहो और मुझे तंग करते रहो। तुम जियो बस, तुम्हारे ऐसे वाहियात मजाक भी सह लेगा ये अमीर। बी ब्रेव मैन, डॉक्टर से मीटिंग है, मैं बताता हूँ तुम्हें। दरवाज़ा वापस वाक़ किया। जब हातिब ने इब्राहिम की उदास आंखें देखी तो खुद भी उदास हुआ। इब्राहिम ने सर हिलाया जैसे हातिब ने की दी हिम्मत इसने अपनी ज़ात से बांध ली हो। हातिब बाहर आया तो मम्मी और मायमा से आंखें मिलकर मुतमईन मुस्कुराई, जबकि सुहाना बेचैनी से उठे उसके पास आ रुकी। परेशान मत हो इब्राहिम, अब ये लड़ाई जरूर लड़ेगा, क्योंकि आपके मिलते ही उसका वो कमीनापन लौट आया जो मिसिंग था और खतरे का सायरन था। हातिब के शरीर अंदाज पर परी और मायमा हंसी तो सुहाना का दिल तड़प उठा। उफ कमीना तो मत कहो उसे। सुहाना का बेख्तियार कहना सबको ही मसरूर कर गया, और अब इस उदासी की फिजा को हातिब ने ओए होए वाली मुंह से टोन निकालकर खत्म किया। सुहाना उसके जोर से गले लगी और हातिब इस बहन की हर कुताही बुलाए उसके दर्द में शरीक मुस्कुराया, जबकि नजरें परी से मिली। इस माँ की आंखों में रश्क, मोहब्बत, मान, चाहत और देर शफकत थी। फिर अपनी इस मताए जान पर जब निगाह गई तो ठंडी हुई। रूह के अंग अंग तक सरूर उतरा। उसके दिल ने एक हार्ट बीट मिस की जब अमायमा ने होंठों के इशारे से इसे एक क्यूट किस इरसाल की। उफ हातिब की आंखों का इंतहाई सुनहरा हो जाना। एक आखिरी इम्तिहान है बस मायमा, तुम्हें इससे पहले सच्चाई किसी और से पता चले मैं खुद तुम्हारे सामने इतराफ़ जुर्म करके अपना सर तुम्हारे कदमों में रख दूंगा। भले काट देना, बल्कि इसका ताज बन जाना। ये इख्तियार मैं तुम्हें दूंगा मेरी जान से प्यारी मायमा। वो अमायमा की ले जाई मुस्कुराहट देखी उसके लिए बड़ा फैसला कर रहा था। उसके बाद हातिब भी मीटिंग में गया तो मायमा और परी भी सुहाना के हमरा इब्राहिम को देखने गई, जो काफ़ी फ्रेश लग रहा था, लेकिन उसके सीने पर नालियां कनेक्ट थी, ड्रिप लगी थी ऊपर
اسے ذرا تکیوں سے ٹیک لگوائے بٹھایا گیا تھا۔ اللہ نے تمہاری صورت مجھے 5واں بچہ دیا تھا۔ میں تمہاری بھی مما ہوں ابراہیم افندی۔ بس ٹھیک ہو کر واپس آ جاؤ میرے بچے۔ بالکل اپسیٹ اور پریشان نہیں ہونا، ہم سب تمہارے ساتھ ہیں۔ سہانا ہے تمہارے پاس اب، تمہارے بنا سب خالی لگ رہا ہے مقدام پیلس میں۔ دیکھ لو کتنے اہم ہو۔ پری کا یوں ممتا برا دلاسا اس وقت ابراہیم کے لیے مزید ٹانک کا کام کر گیا۔ امائمہ نے بھی حیرت دریافت کرتے جلدی ٹھیک ہونے کی بیسٹ وشز دی۔ چونکہ زیادہ دیر کسی کو رکنے کی پرمیشن نہیں تھی، تبھی وہ لوگ جب دروازے سے نکلے تو سہانا بھی آخر میں روم سے باہر جانے لگی۔ جب ابراہیم کی پکار پر تھوڑا سا ڈور کھولے پلٹی، یہاں آؤ، اس کے پھیلے ہاتھ کو دیکھے جلدی سے اس کی طرف بھاگ کر پہنچی۔ ابراہیم نے اس کے مرمری ہاتھ کو پکڑے شدت سے چوما، جو سہانا کی آنکھوں میں تیرگی لے آئی۔ کچھ چاہیے تمہیں؟ وہ ذرا سا اس کی طرف جھکے اس کے چہرے سے ہتھیلی جوڑے مدھم سا بولی۔ میرے واپس لوٹنے پر تمہارا اظہار محبت، ابراہیم نے اس کے کان میں کہا۔ وہ روتے روتے ہنسی اور اسے اپنے گلے لگاتے ہی پہلو میں بیٹھی۔ ابراہیم، محبت تو بہت پیچھے رہ گئی، دور کہیں۔ میں تمہارے دھڑکتے دل تک زندہ رہنا چاہتی ہوں۔ مجھ سے اب بس ایسے اعترافات ہوں گے۔ وہ صاف گوئی سے بولی۔ اس کے پاس محبت کے علاوہ بہت کچھ اور بھی ایسا تھا ابراہیم کے لیے جو محبت سے بڑھ کر تھا۔ ابھی کر دیا پاگل، بعد میں کیا کرو گی؟ وہ اسے پکڑے سامنے لایا۔ وہ جن نگاہوں سے ابراہیم کو تک رہی تھی نا، وہ جسم کے سارے جذبات کو بے قراری بخشنے کا تسلی بخش کام کر رہی تھی۔ بات کو آنے دو پہلے، آئی سویر وہ اتنا حسین ہوگا کہ تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ وہ اسے خوشگوار تجسس میں باندھ رہی تھی۔ اب تو جینا پڑے گا۔ وہ اب کھل کر مسکرایا اور سہانا سے اس پر سے نگاہ نہ ہٹائی گئی۔ یس، آرام کرو اب۔ وہ اس کی رخسار چومتی اٹھنے لگی تو ابراہیم نے پھر سے خود پر جھکایا۔ میرے پاس نہیں رہ سکتی؟ وہ دم ساتھ گئی۔ نہیں، پرمیشن ختم ہو گئی آج سے، لیکن یہی ہاسپٹل ہوں تمہارے ساتھ ہی۔ تمہیں اب ہوش میں نہیں لایا جائے گا کچھ ٹائم۔ ہوش میں رہے تو تکلیف ہوگی، سو میں نے اسپیشل ریکویسٹ کی ہے تمہیں زیادہ درد نہ دیں۔ وہ اس کے چہرے کو چھوتی، ہاتھوں کی پوروں سے آرام دیتی اسے بتا رہی تھی، اور وہ اس درد سے نجات کو ملتی بے ہوشی پر بھی پریشان تھا کہ سہانا دور ہو جائے گی۔ میری ریکویسٹ بھی پہنچا دو نا انہیں کہ تمہارا ہاتھ میرے ہاتھ میں رہنے دیں۔ وہ اسے جانے نہیں دینا چاہتا تھا، اور سہانا کی جان نکل رہی تھی اس کی ایسی حسرت پر۔ ساری عمر یہ حال چاہیے نا تو کچھ دیر چھوڑنا ہوگا۔ ابراہیم کی آنکھ سے نکلتا آنسو بہت پیار سے سہانا نے اپنے ہاتھ میں جذب کیا، ہتھیلی پھیر کر۔ ساؤنڈ گڈ۔ وہ پھیکا سا مسکرایا تو وہ اٹھی۔ ابراہیم کے چسٹ پر چیسٹ ٹیوبز کے پیچز لگے تھے، جبکہ اسے آئی وی فلوئڈ کی ڈرپ بھی لگنی سٹارٹ کر دی گئی، جو اس کے ہارٹ مسلز کو انیشیل پمپنگ دے رہی تھی۔ وہ ذرا دو تکیوں سے ٹیک لگائے لیتا تھا۔ وہ مان گیا تھا تو سہانا نے جھک کر اس کے ماتھے کو بے حد پیار سے چوما۔ ڈونٹ وری، میں تمہارے ساتھ ہوں ہمیشہ۔ وہ روبرو ہوئی تو ابراہیم کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ ہمیشہ کا ورڈ اچھا لگا بس، ورنہ تم تو دور جا رہی ہو جھوٹی۔ وہ جواباً اداس ہوئی۔ بیمار پڑ کر وہ سچ میں سہانا کا بہت امتحان لے رہا تھا۔ نہیں جا رہی ابراہیم، موڈ ٹھیک کرو، سکون لاؤ اپنے اندر۔ وہ اسے قائل کرنے لگی۔ دو نا سکون۔ وہ اتنا منہ پھٹ تو تھا، لیکن اس شدت میں آج اچانک اضافہ ہوا۔ وہ اس کی نظروں سے گھبرائی جو سہانا پر اس کی طلب کی نوعیت سے جمی تھی، ہونٹوں کا وحشیانہ انداز میں محاصرہ کر رہی تھی۔ تم بہت پھیل رہے ہو۔ وہ اس پر جھک کر گوری۔ ابراہیم نے اسے بازوؤں میں بھر کر بینچ سے مزید خود پر جھکا لیا۔ وہ ہفکی جو سہانا میں تھی، ابراہیم نے جلد ہی اس کی سانسیں قطرہ قطرہ انہیل کرے جسم و جاں کپا دینے والی خوشی میں بدل دی۔ میں نے کبھی نہیں کہا تم سے، لیکن مجھے تمہارے یہ ہونٹ بہت پسند ہیں۔ وہ ذرا سا دور ہو کر خوشگوار حیرت سے مسکرائی۔ ابراہیم کی نظریں بہکی ہوئی تھیں۔ اچھا؟ وہ اچھا کو لمبا کھینچ کر تھوڑا کنفیوز ہوئی، اور اب لگ رہا ہے اپنی اس پسند کا صدقہ اتار لوں۔ وہ اب کے ہنسی چاشنی سے بھرا ہوا۔ چیزی لائنیں مت مارو، ملکیت میں آ گئی ہوں تبھی اتنا ٹچی ہو رہے ہو۔ جب پہلے گندی والی سہانا تھی تب تو دیکھتے بھی کھا جاتی نظروں سے تھے کہ بس چلے تو گلا گونٹ دو۔ ہمیشہ طنز مارتے تھے۔ پھر جو کچھ تم نے کیمپنگ پر کیا ستایا، خاص کر جب اس لڑکی کو کس کرنے کی کوشش کی مجھے چلانے کو، کبھی نہیں بھولوں گی تمہارے وہ والے ستم دیکھنا۔ وہ اس پر جھکی خود بھی جیسے بچوں کی طرح شکایت کرنے لگی۔ ابراہیم کے ہونٹوں پر ایک مسرور بے خود مسکراہٹ تھی۔ مجھے ٹھیک ہونے دو، پھر اس ستم کا پورا حساب لے لینا مجھ سے۔ ابراہیم کی آنکھوں میں خمار سا اترا۔ وہ ایسے بیمار زیادہ پیارا لگ رہا ہے، اور یہ سوچ آتے ہی سہانا نے لاحول بڑے خود کو ملامت کی۔
शायद वो शर्टलेस था इसलिए भी हॉट लग रहा था। छोड़ूंगी नहीं, लेना है। चलो अब तुम आराम करो, ऐसा ना हो डॉक्टर्स तुम्हें देखने की परमिशन भी छीन ले मुझसे। वो वापस उठने लगी तो इब्राहिम ने फिर से खुद पर झुकाया, लेकिन अब सरासर शरारत थी। इब्राहिम प्लीज। और वो हंसी हुई। ओके जाओ। अपने बाजुओं की गिरफ्त से रिहाई दी तो वो उठ बैठी। फिर से झुककर जब इब्राहिम का माथा चूमा तो वो सुकून से आंखें मूंद गया, और वो इसी तरह उसकी बंद आंखें देखती पास से उठी और रूम से बाहर आ गई। और बाहर आकर उसकी ढारस को मायमा और मम्मी मौजूद थे। आहिल ने शिजा को रात भर अपनी तवज्जो दिए, कम से कम इसे तकलीफ को सहने की भरपूर कुव्वत अता की थी। आहिल और शिजा लेट उठे तो बालाज काम से दिन तक जल्दी आ गए, तो शिजा के रूम से बाहर आते ही आयशा और बालाज ने इसे अपने बीच बिठाया। वो कल इन दो से बात ना करने पर शर्मिंदा थी, पर दोनों उसकी कल की कंडीशन जानते थे, तभी बुरा ना मनाया। कोई कहीं से भी उठकर आ जाए और तुमको हमसे छीनने लगे, ऐसा हम दोनों नहीं होने देंगे पुत्र। वही होगा जो तू चाहेगी। अगर तेरा दिल नहीं मानता तो भले आखिरी सांस तक इस शाहताज को माफ मत करना, बस वो कर जिससे तुझे सुकून आए मेरा पुत्र। वो बाबा की तरफ तकते रसान से सर हिला गई। फिर आयशा ने उसका मुलायम हाथ अपने हाथ में दबाते प्यारों उनसे लबरेज निगाहों में समोया। तेरे बाबा ठीक कहते हैं शिजा, तू जिसकी भी औलाद हो, लेकिन हमारे लिए तो हमारी हाली गोद का नूर थी पुत्र। हमने तुझे कभी पराया नहीं समझा। शायद अल्लाह ने हमें इसीलिए औलाद नहीं दी ताकि हम तुझसे ना इंसाफी ना कर दें। तू बालाज और मेरे दिल का टुकड़ा है, हम तेरी तकलीफों में तेरे साथ खड़े हैं। अम्मी की मोहब्बत के आगे वो मसरूर होती उनके कंधे से जा लिपटी। आयशा ने बाजुओं में अपनी बेटी को बेंच लिया, उसका सर चूमा। मैं उनको भी माफ कर दूंगी, पर अभी नहीं। आप दोनों परेशान ना हो, ठीक हूँ मैं। शिजा ने दोनों की तशराफी करवाई तो इन दो को भी कुछ तसल्ली मिली। जबकि दूसरी तरफ हातिब ने जब आहिल को इब्राहिम और सुहाना के बारे बताया तो वो जो अभी उठकर नहाया था और शर्टलेसी कमरे में टावल बांध कर दंदनाता कोई सूट को करती शर्ट और पैंट गंगाल रहा था, जो शिजा के कपड़ों में बुरी तरह मिक्स हुए थे, काल उठाते ही सख्ते में चला गया। इतना सब हो गया लाला, मुझे बताया क्यों नहीं? हाँ, तभी भी डॉक्टर्स की मीटिंग से फ्री हुआ था और इब्राहिम की कल एक सर्जरी डिसाइड हुई, जो बाईपास और स्टंट से पहले कार्डियक मसल्स तक ब्लड फ्लो की एक आर्टिफिशियल कोशिश के लिए की जानी थी, हार्ट में एक एक्स्ट्रा ट्यूब इंसर्ट करके। बताने का वक्त नहीं मिला यार, लेकिन अब सब काबू में है। बस कल की सर्जरी अगर कामयाब होती है तो ना तो बाईपास की ज़रूरत पड़ेगी ना स्टंट्स की। बस लाइफ टाइम कुछ टैबलेट्स लगेंगी इब्राहिम को जो ब्लड फ्लो को तेज़ करेंगी। हातिब ने मुकम्मल तफसील देते खुद को कुर्सी पर लटका दिया, जबकि सुहाना को मम्मी पापा के साथ इसने कुछ देर घर भेजा, लेकिन अमायमा उसके साथ ही हॉस्पिटल रुकने की जिद किए रुक गई। इंशाल्लाह अच्छी खबर मिले लाला। सुहाना आपको कैसी हैं, वो ठीक है ना? आहिल के लहजे में फिक्र और परेशानी थी। हाँ वो ठीक है, आज के लिए ज़बरदस्ती कर भेजा है, फिर भी कह रही थी रात में आ जाऊंगी। तुम बताओ कितना टाइम मजीद हो कराची? कब रवानगी है तुम दो की? मैं सोच रहा था यहाँ चक्कर लगा जाओ दोनों। प्राइवेट प्लेन का बंदोबस्त करवा दूंगा तुम दो के वेलिंगटन से अनतालिया के लिए। हातिब की तजवीज़ पर आहिल ने मैट्रेस पर बैठे सर पीछे गिराया। वो बाबा से सामने पर कुछ खौफजदा था। ये उसकी चुप से हातिब ने बाम भी लिया। बाबा गुस्ने देंगे मुझे कर? आहिल ने सहम कर पूछा। इसकी फिक्र मुझ पर छोड़ो, तुम बताओ कितने दिन मजीद हो वहाँ? हातिब के लिए गोया कोई मसले की बात ही ना थी। 2 दिन शायद, आहिल ने अंदाजन बताया। बस ठीक है, इन्फॉर्म मी। चलो फिर कॉल करता हूँ। मामा को कॉल की तुमने? फ़ोन रखते रखते हातिब को यूं ही ख्याल आया, जबकि आहिल का तरोताज़ा चेहरा मजीद मुरझा गया। यार लाला वो इमोशनल क्वीन है, उनका रोना दूर से बर्दाश्त नहीं होगा। आते ही जोर से लिपट जाऊंगा, 1 सेकंड में मान जाएंगी वो। आहिल के ऐसे यकीन पर हातिब की तरफ से चपेट बनती थी, पर अभी अमीर साहब ने मुस्कुराने पर इक्तफा किया, झामपड़ को कर्ज कर दिया। निकम्मे इंसान, ठीक है बाय। हातिब ने कॉल ऑफ की तो आहिल ने बालों में हाथ फेरा और उठ बैठा। ये सच था। इब्राहिम के लिए वो थोड़ा परेशान था, क्योंकि आपो की खुशियां इस बंदे से जुड़ी थी। वैसे भी वो हमेशा से साथ रहे थे तो वैसे भी काफ़ी अटैच थे। आहिल दरवाज़ा खोलते ही उसे पुकारती शिजा इसे शर्टलेस देखे जल्दी से दरवाजे में ही मुंह फेर कर पलट गई। उफ, इस लड़की में उतरती बरकी लहर और आहिल में इंस्टॉल होती बेशर्मी का हाई वोल्टेज करंट। आहिल की उदासी को शरारत बनते लम्हा लगा। मेरी जान, अब ये हुस्न की देख तुम्हारी ज़ाती प्रॉपर्टी है। घबराने और शर्माने का सीन, तोता मैना वाले सीन के बाद मर जाना चाहिए था। लम्हा लगा था वो उठकर शिजा के पीछे उसको दबोचे जा खड़ा हुआ।
जो यूं लर्जी जैसे आहिल नहीं कोई खून चूसने वाली बला चिपकी हो। आहिल, कम अज कम पैंट तो पहन लें, टावल खुल गया तो प्लीज छोड़ें। शहजा ने उसके बाजुओं की गिरफ्त छुड़वाते मचल कर गुजारिश की। वो आफत मजीद कान के पास मुंह लाए मुस्कुराया। ओ मेरी फूलों के देश की रानी को कुछ कुछ हो रहा है, गुदगुदी हो रही है। आहिल के छेड़ने पर शिजा लबों को हिसारने वाली मुस्कुराहट समेत जरा उसके चेहरे की तरफ घूमी। नहीं, शर्म आ रही है, आपको तो छू कर भी नहीं गुजरी। आहिल प्लीज छोड़ें, अपनी इज्जत संभालें, बिखरने के बहाने पर है। वो मिन्नत भी कर रही थी और मुस्कुरा भी रही थी। आहिल ने इसे पकड़कर अपने सामने किया तो डर के मारे शिजा ने एक आंख बंद करे दूसरी से आहिल के तासुरात देखने की कोशिश की, जिसकी आंखें किसी नई शरारत की तर्जुमान थी। एक शर्त पर, अपनी इस कबर्ड से मुझे अच्छे कम्बों वाली टी शर्ट और पैंट निकाल कर दो, वरना मैं तुम्हारा ये दुपट्टा पहनकर घूमूंगा। आहिल ने उसके कांधे पर मौजूद दुपट्टे से छेड़छाड़ करने के बीच फरमाइश की तो शिजा मरती क्या ना करती के मुतरादिफ दौड़ती कबर्ड की तरफ बढ़ी। मेरा छोटा और बारीक दुपट्टा आपके इतने किनाल के जिस्म को ना कवर कर सकता है न छुपा सकता है। तुम्हारा अगर टावल बांध कर घूमे ना। वो हाथ जलाकर इसे डांटने के साथ उसकी शर्ट पैंट भी निकाल लाई। जब आहिल ने वापस इसे अकब से हिसारा, तो क्या करेगी मेरी जान। आहिल ने उसके कान की जरी नर्म जिल्द को अपने होंठों के बीच दबाया तो उसके पूरे वजूद में करंट दौड़ा। रहम तलबी के संग आहिल की तरफ मुड़कर देखा तो खींच दूंगी और पिक्चर भी लूंगी। ये पकड़े अपने कपड़े, रेडी हों, हम आज भी घूमने चल रहे हैं और वीजा ऑफिस भी जाना है। शिजा ने पलटकर उसके हाथों में कपड़े थमाए तो आहिल हंसता हुआ चेंज करने जाते जाते रुका। खींच कर अपना ही नुकसान करोगी मासूम बीवी। अगर तुम नहीं चाहती छोटे छोटे बच्चे अभी से संभालना तो डोंट ट्राई दिस। मैं अच्छा बच्चा हूँ, तुम्हें एक नेक मशवरा दे रहा हूँ। आहिल की बेबाक गुफ्तगू पर शिजा ने पलटकर दोनों तकिए उठाए। आहिल के बच्चे बेशरम इंसान। तकियों की पहुंच से वो जल्दी से बचकर हंसता हुआ वाशरूम कैद हुआ और शिजा का चेहरा शर्मो खौफ की अजीब मिलीजुली कैफियत से दहक गया। बेचारी ने कम से कम आहिल से मजाक करने से तो तौबा कर ही ली थी आज। वहीं मायमा ने हातिब के लिए एक मिल्क शेक और सैंडविच लाया और खुद भी पास आकर बैठ गई। आप सैंडविच तो खाते हैं ना हातिब। वो अपने सैंडविच की बाइट लेती हातिब की तरफ देखते मासूमियत से पूछने लगी, तुम अपने वाला दो, ये ज्यादा यमी लग रहा है। हातिब ने अपना साइड रखे मायमा के हाथ से बाइट वाला उचका। वो बेख्तियार मुस्कुराई। हातिब दोनों सेम थे। वो समझ गई थी तभी तो आवाज में जज्बात का बाहरीपन उतरा। ना, ये जो तुमने होंठों में लेकर क्यूट सी बाइट ली है ना, इसका मजा दूसरे में नहीं। हातिब ने एक बाइट लेते सैंडविच वापस मायमा का हाथ पकड़कर थमाया, जो उसे बिना आंखें झपकाए तक रही थी। उफ, इस लड़की की ठहरी हुई नजरों का इत्तेकाज हातिब मुकदाम की कायनात हचकोलों में डाल सकता था। आपने भी तो ली, तो मैं क्या समझूं अब ये सैंडविच मनसलवा बन गया। थोड़ी बहुत शरारत तो मायमा को भी करनी आ गई थी। हातिब ने हाथ बढ़ाकर उसकी ठोड़ी पकड़े चेहरा ऊपर उठाया। मैं तो जहरीला हूँ मायमा, शिफा और अमृत तो तुम हो मेरे आसपास की, मेरे दिल की, मेरे दिमाग की। वो सुनहरी आंखें लबालब चाहत से भर गईं। तो मायमा ने बस इसे कुछ देर खामोशी से देखा, फिर एक हाथ में सैंडविच और दूसरे में शेक का ग्लास थामे ही हातिब की गर्दन में बाजू डाले साथ जा लगी। वो उसकी यूं लपक कर सीने से लगने पर जल्दी से उसे बाजुओं में बढ़कर संभाल गया। हातिब, मैंने अपनी जिंदगी ऐसे कभी ख्वाब या ख्याल में भी नहीं सोची थी जितनी आपने बना दी। जब भी कोई मुझे बहुत प्यारे मेरे किसी अपने के साथ आपको चूज करने की चॉइस दे, मैं बिना सोचे आपको चुनूंगी। जानते हैं क्यों? क्योंकि मेरी जिंदगी बाकियों के बिना उदास और खाली हो जाएगी, जैसे अपिया हो गई या बाबा, लेकिन आपके बिना मेरी जिंदगी जिंदगी ही नहीं रहेगी। अपनी तवज्जो हातिब के हाथों की अपने इतराफ गिरफ्त से हटाए वो दबी मगर पुरनिशात आवाज और लहजे में सरगोशी से भी मध्यम बोली, इस मान के लिए थैंक यू मायमा, लेकिन मेरे इतने पास मत आओ, मैं तुम्हें खा जाऊंगा। इन सुनहरी आंखों में गालिब बातें खुमार के बादल, अलग आफत पर अमीर साहब की फिसलती जुबान, वल्लाह क़यामत। वो फौरन से हाथ पीछे खिसकाती दूर होती यूं थी जैसे बड़ी मुश्किल से उमड़ती हंसी को काबू किया हो। आप लेंगे? वो फिर से अपना सैंडविच खाने लगी, रुकी, पलटी, मेहरबान ब्राउन आंखें हातिब के चेहरे की बेकरारी पर ठहराए, एक बार फिर ऑफर की, जो सैंडविच की बाइट के साथ उसकी गाल भी हल्की सी खा गया। वो हंसता हुआ कराही और अपने गाल पर होते बाइट के दर्द पर हथेली सहलाने लगी। गलत आदमी को गलत ऑफर करने का यही अंजाम है। तुम बस ये ऑफर किया करो, मुझे लेंगे, कितना लेंगे, कहाँ कहाँ से लेंगे। इससे पहले वो मजीद बोलता वो घबराया हंसी जल्दी से हथेली हातिब के होंठों पर जमा गई। उफ बस हातिब,
وہ ہنس کر ڈانٹتی تو کیا حق اثر ہوتا حاتب نامی بلا پر، لیکن وہ حاتب کا جبرن اس سے منہ پھیر کر اپنے سینے کو تھپکنا منظروں ساعتوں کا سانس پھلا گیا۔ امائمہ سمیت آپ کی کافی پارس، میری جان آپ کو ریسٹ کا کہا ہے، بند کر دیں آپ کام۔ روشانے روم میں مگ کے ساتھ آئی اور پارس کے سائڈ میز پر رکھے اسے فکر سے تاکید کی، جو نظر کی گلاسز لگائے بیٹھا لیپ ٹاپ پر نظریں گاڑے تھا۔ بس تھوڑا سا روشانے، وہ مسکین سا مسکرایا تو وہ جھکی اور اس کی گال پر پیار دیے پلٹی اور روم سے نکل گئی۔ پارس نے اس کی پھیلی خوشبو میں سانس بھرے بھی توجہ واپس لیپ ٹاپ پر ڈالی ہی کہ اس کے فون پر آتی کال پر پارس متوجہ ہوا۔ لیپ ٹاپ سے نظریں ہٹا کر اس کال کو ریسیو کیے، فون کان سے لگایا۔ اس طرف جانے کیا کہا گیا کہ پارس سیسا مغلانی کی آنکھوں میں غصے کی شدت اتر آئی۔ کچھ دیر بعد کرے وہ لیپ ٹاپ وہیں رکھتا، لحاف پرے دے مارے اٹھا اور چینج کرنے بڑھ گیا۔ اس کی تیاری سے لگ رہا تھا وہ کہیں جا رہا ہے، لیکن انداز حاصل جارحانہ اور بربریت خیز معلوم ہو رہے تھے، جبکہ وہ کال اسماعیل کی تھی جو اس نے پارس سیسا مغلانی کو کی۔ میں لا رہا ہوں آج تمہارے پارس کو، یہ ہوٹل روم کی ہے، مزے کرنا۔ سیرا لاؤنج میں بیٹھی ٹی وی چینل سکرول کر رہی تھی جب شام میں اسماعیل نے اس کے سر پر حیرت کا پہاڑ توڑا۔ ریموٹ وہیں رکھے وہ چابی اچک کر لیتی جلدی سے اٹھی۔ لیکن وہ زخمی ہے اسماعیل، اسے درد ہوگا۔ سیرا نے اختتام تک بلش ہوتے سرگوشی کی۔ اسماعیل کھل کر ہنسا۔ تم نے جو ڈرگ لائی ہے اس سے پارس کو درد بھی فیل نہیں ہوں گے۔ دیکھو میں جیکب مارک کو جلد ہٹانا چاہتا ہوں راہ سے، پتھر بنا ہوا ہے۔ تم پر بھروسہ کر کے پہلے تمہیں پارس دے رہا ہوں، لیکن دھوکہ دیا تو جتنا سرور پاؤ گی نا وہ پائی پائی تمہارے اس جسم سے نوچ لوں گا، یاد رکھنا، کیونکہ میں اسماعیل شرازی ہوں۔ وہ جو ہوشی سے پھول رہی تھی، اختتام تک اسماعیل کی دھمکی پر مانو جسم سے خون نچڑ گیا ہو۔ میں ہوٹل سے نکلتے ہی تمہارا کام کر دوں گی، لیکن مجھے بتاؤ تم پارس کو ہوٹل تک لاؤ گے کیسے؟ وہ روشانے تو عقاب کی نظر رکھتی ہے اپنی پارس نامی جائیداد پر۔ سیرا نے بےتاب ہو کر پوچھا تو اسماعیل نے خباثت سے ہنس کر کاؤچ پر بیٹھتے ٹانگ سامنے میز پر رکھی۔ میں نے پارس کو کال کی تھی، کہا کہ تمہاری روشانے کی کوئی پکچر وائرل ہو گئی ہے کھلے بالوں کے ساتھ، آ رہا ہے ہوٹل مجھ سے ملنے، اور ہم سمجھ رہے تھے وہ پارس کی طاقت ہے، پر جب میں نے کھلے بال کا ذکر کیا وہ مجھ پر چلا اٹھا۔ وہ تو اس کی کمزوری نکلی بالوں سمیت۔ اس کے گارڈز ساتھ ہوں گے پر ان کو اندر جانے کی پرمیشن نہیں ہوگی، چونکہ ہوٹل کی سیکیورٹی میں اسلحہ اندر انٹر نہیں ہو سکتا، سو پارس کی گارڈز مطمئن ہوں گے کہ ان کا پیراسائٹ سیف ہے۔ ان کو کیا پتا اندر کوئی جان لینے والی قاتل نہیں، اس بیچارے کی عزت لوٹنے والی ڈائن بیٹھی ہے۔ اسماعیل کی پلاننگ سنے سیرا بھی ہنسی۔ صحیح کمینہ تھا یہ اسماعیل، بہت پیارے ہیں پارس کو اس کے بال، یہی جلاؤں گی میں پہلے۔ سیرا کی نفرت دہکی، جبکہ نفرت میں جلتی عورت کو کیسے استعمال کرنا ہے یہ اسماعیل شرازی اچھے سے جانتا تھا۔ ابھی تو تم پارس کو چلا کر بسم کرنے کی تیاریاں کرو حسینہ، ویسے تمہیں بے لباس دیکھ کر کسی مرد کو ڈرگ کی کہاں ضرورت ہوگی۔ اسماعیل نے سر تھا پیر سیرا کے دلچسپ اور رعنائیاں بکھیرتے فگر سے ہی پار کے نظارے لیتے کمینگی سے آنکھ ماری تو وہ کشن اس کے سر پر برسائے، ہنستی ہوئی وہاں سے چلی گئی۔ ہاں سیرا، مجھ میں کیا کمی تھی کہ اس پارس پر لٹنے کو تیار ہو؟ ویسے ایسا ہے کیا اس آدمی میں کہ نفرت میں بھی عورت اس کو بس پانا ہی چاہتی ہے؟ ہائے، محبت میں عورت کیا کر سکتی ہوگی پھر اس کے لیے؟ ٹھنڈی آہ بھرتے اسماعیل نے جب سوال کیا تو خود ہی اس کے رونگٹے کھڑے ہوئے۔ اس کے ضمیر نے اسے وارن کیا تھا، پارس سے محبت میں مبتلا عورت کیا کر سکتی ہے، اس جاننا اب ان گندے لوگوں کے لیے دور نہیں تھا۔ اوہ، تو رات 2 تک سرجری سٹارٹ ہو رہی ہے، میری طرف سے سب کو پوچھنا، میں دعا کرتی ہوں ابراہیم بھائی کی سرجری کامیاب ہو۔ اوہ، تو کل 2 تک سرجری سٹارٹ ہو رہی ہے، میری طرف سے سب کو پوچھنا، میں دعا کرتی ہوں ابراہیم بھائی کی سرجری کامیاب ہو۔ روشانے نے آج بس لنچ پارس کے ساتھ کیا اور اس کے بعد سے وہ بہت بیزی رہی تھی، اور ابھی حاتب کی کال سنتے وہ روم میں ہی جا رہی تھی تاکہ پارس کے ساتھ کچھ وقت گزارے، لیکن وہ آدھا گھنٹہ پہلے بنا کسی کو انفارم کیے اپنے ان گارڈز کے ساتھ ایف پی سے نکل گیا تھا، جو پارس کے کہیں بھی باہر ٹریول پر گاڑی میں ہمیشہ پیچھے رہتے تھے۔ ہاں بس ابھی کچھ اہم ٹیسٹ ہوئے ہیں، رپورٹس آتے ہی اسے آپریشن تھیٹر لے جایا جائے گا۔ تم بتاؤ وہ ٹھیک ہے؟ طبیعت کا بتا رہی تھی تم، کل تھوڑا جذباتی ہو گیا تھا تبھی کال کاٹ دی۔ حاتب ذرا کچھ میڈیسن لینے گیا تھا اور واپسی پر ذرا ہاسپٹل لان میں رک گیا، کل جب تم نے کال کی وہ سن رہے تھے تمہیں۔ روشانے ذرا دیر روم سے باہر لگی سیڑھیوں کی ریلنگ کے ساتھ لگ کر رات پارس کی کنڈیشن سوچتے اداس ہوئی۔ حاتب بھی وہیں بینچ پر بیٹھا۔ واٹ چیٹر، تم نے میری تڑپ سنوا دی اسے، جب تک وہ مجھ سے نہیں ملتا میری تڑپ تک رسائی کا حق نہیں رکھتا، کیوں کیا تم نے ایسا؟ حاتب کی آواز کام گئی اور روشانے کا دل
کیونکہ دل نے کہا، اور تمہیں پتہ ہے وہ تمہاری آواز سن کر تمہاری طرح ہرٹ ہوئے، وہ تمہیں ساری رات مس کرتے رہے۔ میں نے محسوس کیا یہ بہت بڑا سیکرٹ ہے جو تم سے بانٹ رہی ہوں، احسان مت سمجھنا، لیکن بس دل کا کہنا مان لیتی ہوں۔ حاتب کی سنہری آنکھیں سرخ پڑنے لگی، جس ہاتھ سے فون تھاما وہ بھی کانپا۔ اسے یاد ہوں میں۔ بہت دیر بعد وہ کچھ بولنے لائق ہوا۔ آئی تھنک تم انہیں میری طرح یاد ہو سکتے ہو، کیونکہ اس 2 سالہ ٹارچر نے بھی ان کے دل سے تمہاری محبت مرنے نہیں دی، شاید کسی کی بھی نہیں۔ دماغ کی یادداشت جا سکتی ہے، دل کی نہیں، اور میں نے جتنے دن پارس کے ساتھ گزارے ہیں، ایک چیز کا یقین ضرور ملا ہے کہ ان کا دل نہ چہرے بھولتا ہے، نہ محبت، نہ زیادتیاں۔ اس بار نمین کالے نین کٹوروں میں بھی بھر گئی، اور حاتب کی آنکھ سے ایک آنسو نکلا جیسے اس نے بڑے ضبط سے آنکھ سے ٹپکتے ہی رگڑ دیا، لیکن وہ اس کی آنکھیں انگارا کر گیا۔ اس کے ساتھ رہنا سائے کی طرح، پلیز۔ بس یہی ہمیشہ کی تاکید کیا خاطب نے رابطہ توڑا، لیکن دونوں کتنی ہی دیر پارس کے لیے تڑپ سے بنے رہے۔ روشانی نے خود کو کمپوز کیا اور روم کھولا ہی کہ میٹرس حال ہی دیکھے۔ وہ جلدی سے واش روم بڑھی، لیکن پارس وہاں بھی نہیں تھا۔ وہ روم سے نکل کر میڈیکل ایریا آئی، لیکن ڈاکٹرز نے وہاں بھی پارس کے نہ ہونے کا بتائے روشانی کو پریشان کر دیا۔ وہ فوراً ہادی کے پاس پہنچی۔ ہادی، پارس کی لوکیشن چیک کرو۔ وہ کمپیوٹرائز روم میں آتے ہی ہادی کی چیئر پر جھکی، جس نے فوراً حکم کی تعمیل میں پارس کے گارڈز کی لوکیشن اوپن کی۔ یہ یہاں کس لیے جا رہے ہیں؟ یہ تو 5 اسٹار ریزورٹس اور ہوٹلز والی لوکیشن ہے میم۔ ہادی نے جلدی سے وہ جگہ پہچان کر فکر سے اطلاع دی۔ پارس کے گارڈ میں سے کسی کو کال ملاؤ، کہ مجھے یا کسی کو بتائے بنا کہاں تشریف لے جا رہے ہیں۔ روشانی کو خیر غصہ چڑھا۔ ہادی نے کال ملا کر فون روشانی کو دیا۔ ہاں، کہاں ہو تم لوگ؟ پارس کہاں ہے؟ وہ جلدی سے استفسار کیے بولی۔ پارس سر ہوڈ ڈرائیو کر رہے ہیں، ہوٹل جیوا کی طرف روانگی ہے۔ کسی یہاں میٹنگ کا بتایا ہمیں انہوں نے۔ ہوٹل کے اندر ہماری انٹری ممنوع ہے، لیکن ہوٹل کی سیکیورٹی چیک کر لی ہے، اسلحہ یا ایسی کوئی چیز جانا ناممکن ہے۔ پھر بھی پارس سر کی ہینڈ واچ میں لوکیشن اور ساؤنڈ ڈیٹیکٹر فٹ کر دیا تھا، گڑبڑ محسوس ہوتے ہی ہم اندر انٹر ہو جائیں گے۔ گارڈ کی ساری دی تسلی پر بھی روشانی کو لگی آگ مدھم نہ ہوئی۔ جیوا کیسا ہوٹل ہے؟ وہ تفتیشی ہوئی۔ میم یہ اسپیشل کپلز 5 اسٹار پلیس ہے۔ آگ میں اضافہ ہوا۔ اس ہوٹل کون سی میٹنگ پر گئے یہ؟ پارس آپ کو نہیں چھوڑنا آج میں نے۔ سنو، لوکیشن بھیجو، ہوٹل کی اس میٹنگ کی جانچ میں خود کروں گی، خطرہ بھی ہو سکتا ہے۔ ہری آپ، پارس کے آڈیو اور لوکیشن ڈیٹیکٹر کی IIT پرمیشن بھی مجھے بھیجو۔ روشانی کی کمانڈ ملتے ہی کال بند کی گئی اور اگلے ہی لمحے لوکیشن روشانی کے فون پر آ چکی تھی۔ میں بھی چلوں میم؟ ہادی بھی کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ ہاں، لیکن گاڑی سے تب نکلنا جب میں کہوں۔ چلو۔ وہ تیزی سے آفس کی طرف بڑھی، جہاں اپنے اپنے کیبن میں جا کر دونوں نے اپنے اپنے بلیک یونیفارم پہنے۔ روشانی نے ربڑ کیپ سے بال کور کرے ہیٹ پہنی۔ وہ لوگ ریڈی ہوئے، ساتھ ہی روانہ ہوئے۔ ٹن ٹنا، کیسی لگی آپ کو 64 بہت ہی کریمی سی ایپیسوڈ؟ تو نیکسٹ ایپیسوڈ بہت ہونے والی ہے فنی، تو اپنے جو ہے وہ پیٹ سنبھال کے آئیے گا، ان میں مڑوڑ پڑنے والے ہیں ہنس ہنس کر، کیونکہ بہت ہی آؤٹ آف لیول والی ایپیسوڈ ہے، بہت ہنسائے گی۔ ابھی سوچ کے میں ہنس رہی ہوں کہ میں نے ایک سین لکھ لیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو بہت ہی مزے کی ہے۔ تو ملتے ہیں پھر 65 ایپیسوڈ میں، جو بہت ہی گدگدائے گی، بہت ہنسائے گی، بہت رومانٹک بھی ہو سکتی ہے۔ تو بیسٹ سین بیسٹ ڈائلاگ ضرور بتاتے جائیے گا، اچھا سا تبصرہ دیں، ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں، سبسکرائب تو مسٹ کرنا ہے۔ تو ملتے ہیں پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔